अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। हम और आप सब चाय पीने के आदी होते हैं। कम से कम ये कि नाश्ते में तो ज़रूर हम चाय पीते हैं, लेकिन क्या आप जानते हैं कि चाय अगर लिमिट से ज़्यादा हो जाए तो फिर वो चाय हमें नुकसान पहुंचाती है। इस चाय के हवाले से बताया जाता है कि अव्वलन तो ये चीज़ ऐसी है जो पूरी दुनिया में एकसा तौर पर इस्तेमाल की जाती है, लेकिन जब चाय की ईजाद हुई थी तो ये बतौर दवा इस्तेमाल किया जाता था। लेकिन आज के ज़माने में पूरी दुनिया में ये हर घर और हर ऑफिस और हर इंसान की ज़रूरत सी बन गई है। लेकिन हमें ये चाहिए कि इसको हम लिमिट में रखें, ज़्यादा इस्तेमाल ना करें, वरना इसके नुकसानात सख्त हो सकते हैं। चंद तिब्बी हवाले से 9 नुकसानात हम आपके गोशगुजार कर रहे हैं। इसे सुने और समझने की कोशिश करें कि जब हम ज़्यादा चाय पीते हैं तो हमारी बॉडी को, हमारे जिस्म को क्या नुकसान होता है। नंबर 1, चाय के अंदर कैफीन नामी एक जुज़ पाया जाता है जिसे जहरीला या नशीला मादा भी कहा जाता है। चाय को मुस्तकिल इस्तेमाल करने की आदत अगर पड़ जाए तो फिर इस्तेमाल ना करने की सूरत में सर का दर्द, इसी तरह बेचैनी और थकावट महसूस होने लगती है। और यह हकीकत है कि जिसको चाय की लत लग जाती है तो फिर अगर वो ना पिए तो थकावट, बेचैनी, सर का दर्द शुरू हो जाता है, परेशान हो जाते हैं, क्योंकि उसके अंदर एक कैफीन नामी एक जुज़ पाया जाता है जो नशीला होता है। नंबर 2, आम तौर पर चाय पीने वाले हजरात को सर चकराने का सामना नहीं होता है, यानी जो लोग चाय पीते रहते हैं, लेकिन ज़्यादा मिक़दार में इस्तेमाल करने से, ज़्यादा मिक़दार में यानी 6 से 12 कप, 6 कप से कम अगर चाय आप इस्तेमाल करते हैं तो माना यह जाता है कि आप बहुत ज़्यादा चाय का इस्तेमाल नहीं कर रहे हैं। लेकिन 6 के बाद अगर इस्तेमाल करते हैं तो कहा जाता है कि इसमें तकरीबन 400 से 500 मिलीग्राम कैफीन होती है। 6 से लेकर ऊपर तक के अगर आप चाय इस्तेमाल करते हैं 6 कप से ज़्यादा, तो यानी गोया आप अपने जिस्म में कैफीन जो नशीला मादा है उसे 400 से 500 मिलीग्राम आप अपने जिस्म में डाल रहे हैं, जो नुकसान करता है। और अगर 3 से 4 कप आप इस्तेमाल करते हैं चाय तो तकरीबन 200 मिलीग्राम कैफीन आपके जिस्म में जाता है, जो बहुत ज़्यादा नुकसान नहीं पैदा कर पाता है। चूँकि आज तो ज़रूरत बन गई है चाय, बचना बहुत मुश्किल हो जाता है, लेकिन जहाँ तक हो सके बचें, और ज़्यादा पीने से तो आपको बचना ही होगा। तो कहते हैं कि आमतौर पर चाय पीने वाले हजरात को सर चकराने की आदत नहीं होती है, लेकिन अगर ज़्यादा मिक़दार में वो चाय पी लें तो उनको भी सर चकराने का मर्ज़ पैदा हो सकता है, क्योंकि कैफीन की मिक़दार अब उनके जिस्म में ज़्यादा पहुंच चुकी है, जो सर चकराने की सूरत पैदा कर सकता है। नंबर 3, हमल के मसाइल में बहुत ज़रूरी होता है। कहा जाता है कि जब औरत हमल के दौरान होती है तो चाय के इस्तेमाल से हासिल होने वाले कैफीन से उसका हमल ख़राब होने का डर रहता है, या कम से कम ये कि बच्चा कमज़ोर पैदा होने का ख़तरा बना रहता है। हमल के दौरान 3 कप से ज़्यादा चाय का इस्तेमाल ना करें, क्योंकि 3 कप में तकरीबन 200 मिलीग्राम कैफीन होता है और ये ज़्यादा नुकसान नहीं कर पाता है। लेकिन 5 या 5 से ज़्यादा कप का अगर चाय इस्तेमाल करते हैं तो फिर 500-600 मिलीग्राम कैफीन आपके जिस्म में पहुँचेगा, जो आपको नुकसान पहुँचा सकता है। इसी तरह नंबर 4, सर दर्द। कुछ लोगों को कैफीन के इस्तेमाल से सर दर्द में कमी आती है, यानी सर दर्द का मर्ज़ था, चाय वगैरह पीते हैं तो कैफीन उनके जिस्म में पहुंचता है
تو سکون مل جاتا ہے، سر درد ختم ہوتا ہے۔ لیکن اگر یہی کیفین زیادہ مقدار میں مستقل طور پر ہماری باڈی میں جائے تو پھر ہمیں سر درد کی بیماری بھی لاحق ہو سکتی ہے۔ نمبر 5، جوڑوں کے مسائل۔ چائے کو زیادہ مقدار میں استعمال کرنے سے جسم میں ضرورت سے زیادہ تیزابیت بننا شروع ہو جاتی ہے، جو بعد میں تیزابی مادوں کا ذریعہ بن کر یورک ایسڈ کا سبب بننے لگتی ہے، جس کی وجہ سے لوگ گٹھیا اور جوڑوں کے درد کے شکار ہو جاتے ہیں۔ نمبر 6، جان لیوا بیماریاں اس سے پیدا ہوتی ہیں۔ اس مشروب میں پیشاب آور خصوصیات ہوتی ہیں، جس کی وجہ سے جسم میں مطلوبہ پانی کی مقدار میں کمی آتی ہے۔ یعنی اس کے اندر جو ہے نا ایسی چیز ہوتی ہے جو انسان کو بار بار پیشاب کرواتی ہے، اور جب بار بار پیشاب لگتی ہے تو پھر انسان کے جسم میں جو پانی ہوتا ہے نا اس میں کمی پیدا ہو جاتی ہے، اور جب پانی میں کمی پیدا ہوتی ہے تو پھر انسان کا خون گاڑھا ہو جاتا ہے۔ انسان کا خون جب گاڑھا ہوتا ہے تو جو نلیاں ہماری ہوتی ہیں خون بہنے کی وہ تنگ ہو جاتی ہیں اور خون بہ نہیں پاتا ہے، تو نتیجے میں کیا ہوتا ہے کہ گردوں پر اثر پڑتا ہے، کولیسٹرول کی مقدار بڑھ جاتی ہے، ہارٹ اٹیک کی بیماری آتی ہے، بلڈ شوگر بڑھ جاتا ہے، ہائی بلڈ پریشر کے وہ شکار ہو جاتے ہیں۔ اسی طرح سینے کے جلن، سینے کے جلن میں بھی یاد رکھیے کہ چائے میں پائی جانے والی کیفین کی وجہ سے سینے میں جلن کا اضافہ ہو سکتا ہے۔ 3 کپ یا اس سے کم، 4 کپ یا اس سے کم تقریباً انسان استعمال کرے تو کچھ زیادہ نقصان نہیں ہوتا، لیکن 5 کپ، 6 کپ، 8 کپ، 10 کپ اگر چائے دن بھر میں استعمال کرتا ہے تو انسان کو اس کی تکلیف لاحق ہو سکتی ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ معدے میں بننے والے ایسڈ کی مقدار میں بھی اضافہ ہو جاتا ہے۔ نمبر 8، نیند کے مسائل۔ یاد رکھ لیجئے کہ جو لوگ چائے پینے کے بہت زیادہ عادی ہو جاتے ہیں تو وہ سونے سے پہلے بھی چائے، اٹھے تو چائے، سوئے تو چائے۔ کیفین جو اس کے اندر پائی جاتی ہے نا یہ انسان کی نیند کو مار دیتا ہے، اور جب نیند مر رہی ہے تو پھر آپ کو نیند کہاں سے جلدی آئے گی؟ تو نیند کے مسائل بھی کثرت کے ساتھ چائے پینے سے اور سونے سے پہلے پینے سے تو نیند کے مسائل آپ کو درپیش ہو سکتے ہیں۔ نمبر 9، ذہنی دباؤ اور بے چینی اور اضطراب میں یہ اضافہ کرتا ہے۔ اسی لیے طبی ماہرین یہ کہتے ہیں کہ اگر آپ چائے سے بچ سکتے ہیں تو بچیں، یہ کوئی فائدہ مند چیز نہیں ہے جو آپ کے جسم کو تندرست بنائے۔ 1 کپ 2 کپ بھی نقصان کرتا ہی ہے، بس یہ ہے کہ وہ کم نقصان کرتا ہے، اور زیادہ اگر پیتے ہیں تو وہ نقصان دکھائی بھی دیتا ہے۔ تو طبی ماہرین کا ماننا ہے کہ بچ سکتے ہیں تو بچیں، لیکن آج کے زمانے میں یہ انسان کی ضرورت، آفس کی ضرورت، گھر کی ضرورت بن چکی ہے، تو اب استعمال کرنے پر کبھی کبھی مجبور ہو جاتے ہیں تو بہت زیادہ استعمال نہ کریں۔ 2 کپ 3 کپ 4 کپ بہت ہو گئے، اتنا انسان دن بھر میں اتنی چائے اگر پی لیتا ہے، اس سے زیادہ استعمال کرنے کی کوشش نہ کریں، ورنہ بہت سارے خطرات آپ کے سامنے پیش آ سکتے ہیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔